हेलो। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली मुकद्दस और बरकत नाम में आप सबको सलाम। हालेलुया हालेलुया। आज कौन कौन खुश है? तो आए सबसे पहले आज की भरपूर खुशी के फव्वारे और निजात के दिन के लिए जोरदार तालियां। खुदाई करते हैं कि आज जब हमारी जिंदगी में ये दिन ना आता तो अपनी जिंदगी का दिन भी कभी नहीं। और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं अपने साधन के लिए जो गाए बगाए नौजवानों को मौके फराहम करते हैं। तो मेरे अजीजों, राहे कलवरी पर दर्द से चूर आपके और मेरे दुख उठाए, आपने वक्त से मौत का परवाना लिए, कांटों का ताज पहने, यहूदियों के ताने सुनते हुए और कुल आलम की बदियों को समेटे हुए आपके और मेरे नासरी ने सलीब पर से 7 कलमात साबित किए। और आज मुझे जिस कलमा पर बोलने का शर्फ नसीब हुआ है वो तीसरा कलमा है। तो आए जिनके पास खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम मुकद्दस सहायक मौजूद है, मेरे साथ खोल के अजीम नहायत जिम्मेदार बुजुर्ग यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 19वां बाब और 25वीं आयत से लेकर 27वीं आयत तक। यूहन्ना की अंजील उसका 19वां बाब 25वीं आयत से लेकर 27वीं आयत तक। और यीशु की सलीब के पास उसकी माँ की बहन मरियम क्लोपास की बीवी और मरियम मगदलीनी खड़ी थी। और यीशु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा, ऐ औरत, देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। और उसी वक्त से वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो। तो मेरे अजीजों, एक बादशाह की कहानी को बयान करने से पहले एक लिखारी की तरफ देखते हैं जहाँ से मैंने ये आयात आपके सामने पढ़ी है। इसके लिखारी का एक मुख्तसर सा जायजा ले लेते हैं जो कि इस कलमे का भी मरकजी किरदार है, यानी यूहन्ना रसूल। बुजुर्ग यूहन्ना ने नए अहदनामे की 5 किताबों को लिखा है, यानी कि वो नए अहदनामे की 5 किताबों का लिखारी है। अव्वल तो इस इंजील का जहाँ से मैंने ये कलमा पढ़ा है, 3 खतूत का और मुकाशफा की किताब का। यूहन्ना की इंजील को किताबे मुकद्दस का लव लेटर या मोहब्बत भरी इंजील भी कहा जाता है। और इसका सबूत इसी इंजील की आयत मुबारका 3:16 में मिलता है, यानी खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। और यूहन्ना रसूल को बदौलती खुद भी मोहब्बत के रसूल के तौर पर जाना जाता है और उसने लफ्ज़ मोहब्बत को बारहा दफा इस्तेमाल किया है। उसने अपनी इसी इंजील में लफ्ज़ मोहब्बत को 39 टाइम यानी 39 दफा इस्तेमाल किया है। अपने खुतूत में 34 दफा यानी 34 टाइम इस्तेमाल किया है। और बाइबल मुकद्दस की आखिरी किताब यानी मुकाशफा में उसने 8 दफा 8 टाइम ये लफ्ज़ यूज़ किया है। यानी कुल मिलाकर उसने अपनी 5 किताबों में 81 दफा लफ्ज़ मोहब्बत का इस्तेमाल किया है। और ये कलमा भी वो जो कोट करता है मोहब्बत का कलमा ही कहलाता है और मोहब्बत की इंजील में ही उसने लिखा है। और मज़ीद ये जो यूहन्ना रसूल यीशु का सबसे छोटा, चहीता, लाडला और कम उम्र शागिर्द था। और उस मोहब्बत बड़े लाडले और चहीते शागिर्द को ये शर्फ हासिल हुआ कि ऐसी चीजें वाक़ियात कलम बंद करे जो कि बकिया शागिर्दों ने ना तो देखी और ना ही लिखी। तो मेरे अजीजों, यूहन्ना रसूल जिन वाक़ियात का चश्मदीद गवाह है उनमें से एक वाक़या पर रोशनी डालते हैं। उस वाक़या का जायजा लेते हैं तो वो वाक़या है कलवरी का। शागिर्दों में सिर्फ यूहन्ना ही उधर मौजूद है और वो लोकेशन वो मुकाम है खोपड़ी का। और यूहन्ना के साथ चंद औरतें मौजूद हैं, बकिया वहाँ पर सिपाही भी और तरह तरह के लोग हैं। अब मंजर कभी कुछ इस तरह है कि 2 बदकारों के दरमियान एक रास्तबाज की सूली है और सूली करे चंद औरतें हैं, लेकिन उन चंद औरतों में एक ऐसी औरत है जो जमाने की मुबारक तरीन औरत है, यानी यीशु मसीह की माँ। और वो माँ अपने लफ्ज़े जिगर को कर्ब अज़ियत के आलम में देख रही है। जिन हाथों में उसके ऐब बड़े को पाल पोस कर जुबान किया है, आज उन हाथों से अपना आंखों भरा चेहरा साफ कर रही है। मेरे अजीजों, जब आपका मेरा मुनज्जिस दुनिया में तशरीफ लाया एक बच्चे की सूरत में, तो जब उसने अपनी सबसे पहली आंख खोली तो अपनी माँ को देखा। और आज दुनिया से रुखसत हो रहा है और आपके और मेरे गुनाहों की वजह से मौत को गले लगाए आंखें बंद हो रही हैं, तो आज भी अपनी माँ को ही देख रहा है। और अगर उस माँ की मुश्किलात का
آنے والا تھا. یعنی اس نے مشکلات تو صحیح، اس نے وہ زمانے سے ڈر رہی تھی تو کبھی ہاتھ میں وقت سے کہ وہ میرا بچہ نہ مار دے، کبھی سرائے میں جگہ نہیں مل رہی تھی تو کبھی بچے کو بچانے کے لیے شہر بدل رہی تھی. تو میرے عزیزوں، جس کا لوٹے کے لیے اس نے اپنی جان پر اتنی اذیتیں اور مصیبتیں سہی ہیں، آج اسے اپنے لگتے جگر کو بے عیب بڑے کو اپنے لال کو مصیبتوں میں دیکھ رہی ہے تو یہ محض اسی کا دل جانتا ہے کہ اس کی ممتا کس قدر کرب و اذیت سے گزر رہی ہے. یہاں پر ہمیں بزرگ شمعون کی بھی پیشن گوئی پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے کہ بلکہ خود تیری جان بھی تلوار سے چھن جائے گی. یعنی کہ جب وہ اپنے پہلوٹے کو اپنی باہوں کے جھولے میں لے کر ہیکل میں جاتی ہے تو بزرگ یوحنا وہاں پر یہ پیشن گوئی کرتا ہے. اور اگر دوسری طرف نظر بلائے تو پتہ چلتا ہے کہ سولی پر جہاں پر محبت کی عظیم داستان رقم ہو رہی تھی، جدھر بے عیب بڑا دنیا کے لیے قربان ہو رہا تھا، وہاں اسے اپنی ماں کی فکر ہو رہی تھی. اس کی ماں کی فکر مندی کو وہ دیکھ کر پکارتا ہے اور وہ کہتا ہے اے عورت. اور یہ جو لفظ ہے اے عورت کا یونانی زبان میں نہایت معتبر اور اہمیت کا حامل ہے اور ریسپیکٹڈ ورڈ ہے. جب خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر سے لفظ اے کا استعمال کیا ہے تو میں نے انہیں کلموں کے ساتھ اے کا لفظ جو اس اپنے باپ سے مخاطب ہوتے ہوئے بولے ہیں کہ یہاں پر ماں سے مخاطب ہوتے ہوئے بولے ہیں. یعنی کہ وہ جو ایک ریسپیکٹ کے ورڈ ہے جو ان کے ساتھ ریسپیکٹ کا رشتہ ہے وہاں پر محض لفظ یوز ہوئے ہیں. اور یہاں پر خداوند یسوع مسیح 10 احکام میں سے 5ویں حکم کی بھی پوری تکمیل کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ اپنے ماں اور باپ کی عزت کرنا، کیونکہ وہ شریعت کو رد کرنے یا جھٹلانے نہیں بلکہ اس کو پورا کرنے آیا تھا. اور پھر یسوع پکار کر کہتے ہیں اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے. یعنی اسے اپنی مصیبت دکھ اور قرض میں بھی ماں کی فکر ہے کہ میری ماں اکیلی نہ رہے، میری ماں تنہا نہ رہے. جس نے مجھے پال پوس کر جوان کیا ہے اسے میں محفوظ ہاتھوں میں سونپ کر جاؤں. اور یہ کہہ کر وہ اپنی ماں کی سپردگی ایک ٹرسٹورتھی یعنی قابل یقین ہاتھوں میں دے دیتا ہے، ایک ایسے شگرد کو جو کہ یسوع کی محبت سے سرشار ہوتا ہے. میرے عزیزوں، قابل غور بات یہ ہے کہ یسوع کی سوری کرے جو چند عورتیں ہیں ان میں مقدسہ ماں مریم کی بہن بھی موجود ہے، لیکن اس وقت یوحنا کی کو کیوں ذمہ داری سونپی گئی؟ حالانکہ بہن کا رشتہ زیادہ عزیز تھا. مقدسہ ماں مریم کی بہن بھی وہاں پر موجود تھی. آپ کے سامنے جو میں نے آیات پڑھی اس میں لکھا ہوا ہے. لیکن یسوع نے اپنے بہت زیادہ محبت رکھنے والے مختصراً یہ کہ وہ یسوع کے عشق میں مبتلا تھا اور یسوع نے اسے یہ ذمہ داری سونپی اور یسوع نے یہاں پر جسمانی رشتوں سے زیادہ محبت کو اہمیت دی، کیونکہ کلام خداوند خود فرماتا ہے محبت سب سے افضل ہے، مہربان ہے، محبت کو زوال نہیں اور محبت راستے سے خوش ہوتی ہے. اور اسی محبت کو دیکھ کر یسوع نے اپنے شاگردوں کو یہ ذمہ داری سونپ دی اور ہمیں سبق دیا کہ اگر ہم خود کو یسوع کا شاگرد اور حقیقی شاگرد مانتے ہیں تو اس سے بے تحاشا محبت رکھتے ہیں تو وہ سرے میں آپ کو کوئی نہ کوئی ذمہ داری یا خدمت ضرور ادا کرتا ہے. اور اگر ان سب باتوں سے بڑھ کر یہ کہ اگر سولی پر جو نظر مریم کی فکر کرتے ہوئے ایک قابل یقین ہاتھوں میں اسے دے سکتی ہے اس سولی والے کی نظر آپ کو اپنے محفوظ ہاتھوں میں بھی لے سکتی ہے. محض اس سے محبت کرنے کی اور دل لگانے کی ضرورت ہے. اور خاص کر نوجوانوں کو یہ میسیج ہے کہ اگر آپ جتنی بھی مصیبت دکھ اور اذیت کے عالم میں ہی کیوں نہ ہو، آپ کو اپنے ماں باپ کی ذمہ داری آخری سانس تک نبھانی ہے. اور یوحنا کی کتاب پر جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہاں پر بہت اہمیت کا حامل ہے. یسوع کا لاڈلا چھوٹا اور چیزا تھا، اس کی محبت میں بھی کوئی شک نہ تھا. لیکن یوحنا بھی اس وقت بھاگ گیا تھا جب یسوع کی مصیبتوں کا آغاز ہوا تھا. اور اب جب وہ یسوع کی سولی کے نیچے کھڑا ہے دعوے کے ساتھ کھڑا ہے کہ یسوع مجھ پر اپنے کرم کی ایک نظر ڈال دے. اور میرا اور آپ کا جو شافی ہے محض اس وقت وہاں سے محبتیں ہی بانٹ رہا تھا اور اس نے یوحنا کی طرف ایک کرم کی نظر دی اور اس نے کوئی غصہ کوئی گلہ نہیں کیا کہ تو کہاں چلا گیا تھا، تو کدھر تھا. اور اس نے یوحنا کے لیے محض ذمہ داری اور بحالی کے الفاظ ہی نکالے. اور یوحنا بھی بے خوف ہو کر سولی کے نیچے آ گیا تھا، کیونکہ وہ حضور میں بیان کرتا ہے کہ محبت میں خوف نہیں ہوتا بلکہ کامل محبت خوف کو دور کر دیتی ہے، کیونکہ خوف سے عذاب ہوتا ہے، کوئی خوف کرنے والا محبت میں کامل نہیں ہوگا. اور میرے عزیزوں کو جو ایک سولی پر لٹکا تھا آپ کو اور مجھے زندگی دینے اور زندگی بدلنے کے لیے بھی لٹکا تھا. اور آج اگر آپ کو بھی لگتا ہے کہ
आपकी जिंदगी में जो पछतावे, फिक्रे, नाकामियां, कमियां रह गई हैं, तो सुनने वाले के कदमों तले आ जाए। तो आपकी सभी नाकामियों को समेटे हुए है। और सबसे आखिर पर ये और बढ़कर ये कि अगर वो दर्द के आलम में उसे नहीं भूला जिसने उसे जन्म दिया, उसे नहीं भूला जिसे वो छोड़कर भाग गया, तो वो आपको क्यों कर भूल सकता है जिसको उसने अपने खून से खरीदा है। आखिर में एक शेर बोलकर एंड करूंगी। पंजाबी का शेर है, होके ते हावा ना बेखियां जावन अथरू मारे उलटे जाते, होके ते हावा ना बेखियां जावन अथरू मारे उलटे जाते, जो जो जुल्म उतरते बढ़ता जांदा दर न जाते खुलते जाते। ऐसी मोहब्बत ना कोई इंसान कर सकता है और ना ही उसके अंदर ये क्वालिटी है जो मोहब्बत